अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। अपने YouTube चैनल मनहा स्टोरीज पर मैं आप सबको वेलकम करती हूँ। आज एक बहुत ही खूबसूरत किस्सा मैं आपको सुनाऊंगी हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह और अना सागर नामी एक तालाब का। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की क़याम गाह के नज़दीक ही एक अना सागर नामी वसी व अरीज़ खूबसूरत तालाब था। इस तालाब से सभी लोग पानी लेकर इस्तेमाल करते थे। हिंदू इसे मुक़द्दस तालाब समझते थे क्योंकि इस तालाब के चारों जानिब बड़े बड़े मंदिर थे। ये जगह बुत परस्ती का मरकज़ थी। शायद यही वजह थी कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने इस जगह का इंतखाब किया ताकि कुफ्र की इसी तारीक जगह से शम्मा इस्लाम को रोशन व मुनव्वर किया जाए। उन दिनों जबकि पृथ्वीराज ने मुसलमानों पर इक्तिसादी पाबंदियाँ सख्त से सख्त कर दी थीं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का गुलाम व खादिम अपने पीर मुर्शिद हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के वज़ू के लिए जब अना सागर से पानी लेने गया तो वहाँ पर खिलाफ मामूल राजपूत सिपाही तैनात थे। उन्होंने हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के इरादतमंद को पानी लेने से रोक दिया। आपके इरादतमंद ने कहा, हम रोज़ाना यहाँ से पानी लेते हैं मगर हमें क्यों रोका जा रहा है। हिंदी सिपाहियों ने कहा, तुम पर इक्तिसादी पाबंदियाँ लगा दी गई हैं, इसलिए तुम यहाँ से पानी नहीं ले सकते। अब तुम लोग हमारे लिए अछूत हो। यह हमारा मुक़द्दस तालाब है, इसलिए इसे नापाक ना करो। जाओ, यहाँ से चले जाओ, वरना हम में से कोई बुरा ना होगा। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के ख़ास खादिम ने हिंदू सिपाहियों को समझाने की काफ़ी कोशिश की मगर वो लोग ज़िद पे कायम रहे और उन्होंने पानी ना दिया। मजबूरन हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का ख़ास खादिम खाली बर्तन लेके वापस लौटा और आपको तमाम माजरा बताया। आप चंद लम्हों के लिए खामोश हो गए। फिर आपने यकायक अपने ख़ास खादिम से कहा, इस बर्तन के बजाय मेरे इस्तेमाल का छोटा सा बर्तन ले जाओ और जाकर उन सिपाहियों से कहो कि आज से छोटे से बर्तन में पानी ले लेने दें, इसके बाद हम कुछ और इंतज़ाम कर लेंगे। खादिम ख़ास दोबारा अना सागर नामी तालाब पर पहुंचा और सिपाहियों से दरख्वास्त की और वही अल्फाज इस्तेमाल किए जो हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने उसे बताए थे। सिपाहियों ने बर्तन की जानिब देखा, खादिम ख़ास का मासूम चेहरा देखा और उसका आजजाना तर्ज तकल्लुम सुना तो उन्होंने तमस्खुर अमेज़ कहका लगाया और फिर हातिम तय की कब्र पर लात मारते हुए कहा, आज इस छोटे से बर्तन को भर लें और गनीमत जान, आइंदा यहाँ का रुख ना करना। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह के ख़ास खादिम ने अना सागर नामी तालाब पर जाकर जैसे ही वो छोटा सा बर्तन भरने के लिए तालाब में डाला तो तालाब का तमाम तर पानी उस छोटे से बर्तन में सिमट आया, जबकि तालाब में एक कतरा भी बाकी ना रहा। खादिम ख़ास ये देखकर सख्त हैरान हुआ और वो सिपाही जो अभी कहके लगाकर हंस रहे थे, उनकी हंसी गम व आलम, हैरत और हैरानगी के जज्बात और एहसासात में ढल गई। हर कोई हैरानी और परेशानी के आलम में एक दूसरे का मुंह तकने लगा। ये कैसा करिश्मा था, ये किस तरह का कमाल था कि पूरा का पूरा तालाब एक छोटे से बर्तन में सिमट आया। दरिया को पूजे में बंद करने का मुहावरा तो सबने सुना ही था मगर इसका अमली मुजाहरा आज वहाँ मौजूद सब अफराद ने देख भी लिया। इतने में ये खबर जंगल में आग की तरह फैली तो लोग दौड़े हुए वहाँ पहुँचे तो सबने खुली आंखों से ये मंजर देखा कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का खादिम ख़ास छोटा सा बर्तन हाथ में लिए खड़ा है जिसमें पानी है, जबकि तमाम तालाब ऐसे खाली है जैसे कभी उसमें पानी था ही नहीं। पृथ्वीराज के सिपाही जिन्हें तालाब की निगरानी के लिए वहाँ खड़ा किया गया था, वो ये मंजर देखकर इस कदर दहशत ज़दा हुए कि वहाँ से दौड़े हुए गए। ताहम हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का खादिम ख़ास कुछ देर वहाँ ठहर कर हिंदुओं के हैरत ज़दा और दहशत ज़दा चेहरे देखने के बाद वापस अपने पीर व मुर्शिद के पास पहुँचा और हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को सारा माजरा कह सुनाया। आपने अपने इरादतमंदों से कहा, अल्लाह पाक की ज़ात किस कदर बेनियाज है। हिंदू अल्लाह पाक की ऐसी चीज़ को लेने से रोक रहे थे जो बेकीमत मिलती है और बेहिसाब मिलती है। अल्लाह पाक की शान देखिए कि उसने तमाम तालाब को उस छोटे से बर्तन में सिमो दिया। बेशक अल्लाह पाक की ज़ात कादिर व कदीर है। अल्लाह ताला जो चाहे वो कर सकते हैं। हर चीज़ के मालिक अल्लाह ही हैं और ये हिंदू समझ रहे थे कि वो तालाब के मालिक हैं। चुनांचे रब ताला ने उन्हें बता दिया कि ये उनकी गलत फहमी है। तालाब के किनारे सारा अजमेर शहर उमट आया। जिसने ये खबर सुनी वहाँ पहुँचा और रब की कुदरत का नज़ारा किया, मगर बहुत कम थे जिन्होंने इससे सबक हासिल किया। अक्सर हिंदुओं ने इसे हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के जादू का कमाल जाना,
بلکہ بعض نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ یہ بہت بڑا ساحر ہے۔ استغفر اللہ۔ اس کے جادو کا علاج اور خاتمہ ضروری ہے، جس کے لیے بہت بڑے جادوگر بلکہ کافی سارے جادوگروں کی خدمات حاصل کرنا پڑیں گی۔ اب پرتھوی راج کو فکر دامن گیر ہوئی کہ تالاب میں پانی واپس کیسے لایا جائے۔ اس نے تنہائی میں علیحدہ اپنے وزراء اور مصاحبین سلطنت سے مشورہ کیا۔ کسی نے مشورہ دیا کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو دھوکے سے قتل کر دیا جائے، جس کا الزام پرتھوی راج کے سر نہ آئے۔ کسی نے کہا کہ فی الحال صبر سے کام لیا جائے، جبکہ ایک بوڑھے ہندو نے مشورہ دیا کہ وقتی طور پہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ منافقانہ چال چلتے ہوئے ان سے منت سماجت کی جائے اور انہیں مجبور کیا جائے کہ پانی تالاب میں واپس لائیں، پھر کسی مناسب وقت پر مسلمانوں سے بدلہ لیا جائے۔ فی الحال انہیں یہی اعتماد اور یقین دینا ہے کہ ہم ان کے خلاف نہیں۔ بوڑھے مگر چلاک و عیار ہندو کی اس تجویز پر سب متفق ہو گئے اور طے ہوا کہ سرکردہ ہندوؤں پر مشتمل ایک وفد تشکیل دیا جائے، جس کی سربراہی وہی بوڑھا کرے جس نے یہ تجویز دی ہے، تاکہ کسی موقع پر اگر کوئی غلطی ہو تو یہ صورتحال سنبھال لے۔ یہ وفد پوری تیاری کے ساتھ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت اقدس میں پہنچا۔ وفد کے اراکین نے آپ سے عرض کی، آپ بہت ہی نیک شخصیت ہیں، اس علاقے کے لیے اور اس علاقے کے عوام کے لیے ایک نعمت ہیں۔ ہمارے سپاہیوں سے غلطی ہو گئی، ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں۔ بہرحال آپ کی عزت و رفعت کا تقاضا یہی ہے کہ آپ ہمیں معاف کر دیں اور محض عوام الناس کی بہتری اور فلاح کی خاطر انا ساگر تالاب کا پانی جاری و ساری فرما دیں، اس سے عوام کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ وفد کے اراکین باری باری بولتے جا رہے تھے۔ ان کی گفتگو اگرچہ بظاہر انکساری والی تھی مگر عیاری اور مکاری سے لبریز تھی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ان کے اس منصوبے کو مکمل طور پر سمجھ چکے تھے، تاہم پھر بھی آپ نے یہی مناسب سمجھا کہ تالاب کو رواں دواں کر دیا جائے تاکہ یہ فیض جاری و ساری ہو سکے، اور آپ نے وفد کے اراکین سے کہا، دیکھو ہمارا مقصد محض تم لوگوں کو تنبیہ کرنا تھا، ورنہ ہمارا مذہب اسلام تو کسی کتے کو بھی پیاسا نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم تم پر پانی بند کر دیں؟ ایسا کام تو تم ہی لوگ کر سکتے ہو اور تم نے کیا بھی، مگر ہم سے ایسی توقع نہ کی جائے۔ اس کے بعد حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خادم خاص کو بلایا اور اس سے کہا کہ ہمارا وہ چھوٹا برتن لے آؤ جس میں تم تالاب کا پانی لائے تھے۔ خادم خاص دوڑا ہوا گیا اور وہ برتن لے آیا۔ آپ نے اس پانی میں اپنی شہادت کی انگلی ڈبوئی اور خادم خاص سے کہا، اسے انا ساگر تالاب میں لے جاؤ اور آہستہ آہستہ پانی انڈے لو، خیال رہے اس برتن میں ایک قطرہ بھی باقی نہ رہے۔ خادم خاص دوڑا ہوا گیا، اس نے برتن کا پانی تھوڑا تھوڑا کر کے تالاب میں انڈیل دیا۔ پانی کا پہنچنا تھا کہ تالاب لبالب بھر گیا۔ یہ دیکھ کر ہندوؤں کے چہروں پر چھائے اداسی کے گہرے سائے روشنیوں میں بدل گئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے موقع غنیمت جان کر کہا، دیکھو اور اچھی طرح جان لو کہ اللہ پاک ہر کسی کو بار بار مہلت نہیں دیتے۔ یہ تمہاری ہٹ درمی ختم کرنے کے لیے تمہیں تنبیہ کی گئی تھی۔ اب بھی وقت ہے، بت پرستی چھوڑ کر رب واحد لا شریک پر ایمان لے آؤ۔ مگر ضدی اور ہٹ درم ہندو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ کی باتوں پر کان دھرے بغیر واپس چلے گئے۔ تو بہنوں اور بھائیوں، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور میری اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔